बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट आईना द कल्तूर चैनल से असगर चीमा। मेरे प्यारे नाजरीन उर्दू एंड पश्तो, सबसे पहले तो मैं उर्दू भाइयों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूं क्योंकि हमारा जो उर्दू है का के की ता ते ती, इसमें कुछ फ़र्क भी है क्योंकि मैंने कोई उर्दू में कोई एमए नहीं किए हैं, बस सीधा साधा इंसान हूँ। 7 क्लास पास है मेरा। अगर मेरा उर्दू में कोई ऐसा प्रॉब्लम है या कोई ता तैती में कोई अल्फाज में कोई मसला है तो प्लीज़ तनकीद बरा इस्लाह करें। वो क्योंकि आप हमारे उस्ताद हो, जो देखने वाले हैं ये हमारे उस्ताद हैं, मैं उनसे कुछ सीखूंगा। और कुछ भाई हैं जो तनकीद बराए तनकीद, तो तनकीद बराए इस्लाह अगर हमारा करें तो आप लोग बताएं कि ये इस तरह करे इस तरह करे, तो इंशाअल्लाह मैं बहुत कुछ सीखूंगा। और ये कोई माँ की पेट से नहीं सीखते, बस इसी तरह काम करके कुछ कुछ सीखते हैं। आप लोगों ने इस बच्चे को देख लिया, इसके पाँव भी आप लोगों ने देख लिया, शॉट आप लोग देख भी रहे हैं। अभी भी आप ये शॉट देख है, ये इस बच्चे का पाँव है। इसकी जो माँ है वो भी दूसरों के घरों में काम करती है। ये अभी हमने इसका बहुत इंतज़ार किया। शाम का टाइम है, ये आया बाज़ारों में, रस्तों में, घरों में ये भीख मांगते हैं, किसी से कितना, लेकिन इसको अपना परवाह ही नहीं है क्योंकि इसके एक माँ है, ये उसके लिए सब कुछ करते हैं। तो आपने इन लोगों का पाँव, आप लोगों ने इनका पाँव भी देख लिया। तो मैं चाहता हूं कि ऐसे बच्चों के लिए हम इनकी देखभाल करें, इनको स्कूल में भर्ती, मतलब इनको स्कूल में एडमिशन लें, इनको कुरान की सबक पढ़ाएं। तो आज एक भाई है जो उसने पैसे भेजे 19,800 रुपये। ये 19,800, तो ये मैंने 20,000, इसमें 200 रुपये मेरी तरफ से ये मैं इस बच्चे को दे रहा हूँ क्योंकि उस दिन एक भाई है, हमारा बहुत जिगरी यार है, दोस्त है मेरा, उसका नाम ज़िशान है। उसने मुझे एक वीडियो भेजी थी, तो ये उस दिन भीख मांग रहा था, उसके घर पे गया तो उसने इनका पट्टी भी करा, इसका इलाज भी करा, इसको कुछ अपने तरफ से कुछ पैसे भी दिए। फिर उसने मुझे वीडियो भेजी कि यार इस वीडियो को अपने चैनल से चलाए ताकि कोई इनकी मदद करें। तो है एक हमारा एक भाई है, उसने नाम शो करने से गुरेज किया, लेकिन नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि मेरा रूल तरीका कुछ और सोशल वर्कर से कुछ अलग है, मुख्तलिफ है। उसका नाम है मियां खान, नाम इसका उसी नाम से। तो मियां खान भाई ने ये 19,800 रुपये भेजे, जो इसमें मैंने अपने तरफ से 200 रुपये डाले, 20,000 रुपये मैं इस बच्चे को दे रहा हूँ। लेकिन प्लीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, जो भी हमारे भाई है, तो इस बच्चे की और भी मदद करना चाहिए, इस बच्चे की और भी मदद करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि इसकी जो माँ है वो भी दूसरों के घरों से काम करने से मना हो जाए, ये भी रस्तों में भीख ना मांगे। मैं इनसे भी कुछ पश्तो में पूछना चाहता हूँ, फिर आप लोगों के लिए मैं उर्दू में ट्रांसलेट कर लूँगा। बच्चे अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। څنګه बच्चे خی बच्चे जरा तू چې تاسو را د خپل خپې څه پروا نشته چې دا دونه زخم دی، دونه خراب ده، دونه پدې یخنه کې پسرده کې او نه نه څه کپڑے. بچي دا ولې تر خپل ځان خیال نه ساتي؟ ولې نه ساتم؟ نو دا څنګه ساتي بچي؟ ته څه بوټان ستا نشته دي؟ نه. ته چې نن وګرځېدلې تا نن څونه پیسې راټولې کړلې؟ 1500. 1500. نو بچي په دې 1500 روپو ته ځان دغه ولې نه هلې، ته ځان له بوټان ولې نه اچوې په دې باندې؟ ته ځان له بوټان ولې نه هلې بچي؟ اخلم به فکر. ښه بچي دا راته ووایه چې سکول دې خوښ دی؟ سبق مدرسه دې خوښه ده؟ نو ویل خو هم غواړي، په او خو یوازې کار نه کېږي که نه؟ وی به واده ده چې تاله زما کتونکي په هره میاشت کې 6,000 روپۍ رالیږي، 6 نه 10,000، چې ستا مور تاسو په خپل کور کې خپل زندگی خو په آرام سره تېروئ. نو ما سره واده وکړه، سکول سبق به وایه که نه، زه به دې ګورې معلومات کوم، زه به راپسې ځم راځم دلته. وی به ښه بچي دا پیسې لږ شمارل خو درځي که نه؟ دا پیسې لږ وشماره څونه دي؟ شل زره پوره دي؟ ها
میرے جتنے بھی اردو بھائی ہے پشتو بھائی ہے میں نے ان سے پوچھ لیا کہ آپ اپنے لیے کچھ بھی نہیں کرتے. آج آپ نے بھیک مانگا, کتنا مانگا, گھروں میں گئے ہیں بازاروں میں گئے تو کہتے ہیں میں نے 500 روپے بھیک آج مانگا ہے. تو میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ 500 روپے بھیک مانگتے ہیں, آپ کے پاس 500 روپے اپنے لیے بھوٹان وغیرہ کیوں نہیں خریدتے. لیکن اس بچے کی بھی مجبوری ہے, یہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ کیونکہ ان کی ماں بھی ہے, کرایہ بھی ہے, ان کی دیکھ بھال بھی ہے, اخراجات ہے, گھر کا بہت کچھ ذمہ داری ان کے اوپر ہے, کیونکہ یہ گھر کا واحد کفیل ہے جو یہ گھر کا اخراجات پورا کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہمارا اتنا تک تھا کہ ہمارے ذیشان بھائی نے اور میں نے جو قدم اٹھایا تھا اتنا تک تھا کہ ہم نے ان کے لیے پیسے یہاں تک لے کر آئے. باقی بھی آپ لوگوں کے اوپر ہے, کیونکہ میرا واٹس اپ نمبر اسکرین پہ آ رہے ہیں. آپ لوگ جو بھی مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہتا ہے, یہ میرا واٹس اپ نمبر بھی ہے, یہ میرا کانٹیکٹ نمبر بھی ہے, آپ لوگ مجھ سے سیدھا رابطہ کر سکتے ہیں. لیکن اس بچے کی زندگی بچانی ہے, یہ آپ لوگوں کے اوپر ہے. انشاءاللہ اسی طرح ہم آگے کام کرتے رہیں گے, اور جو بھی مجھے ڈونیشن بھیجتے ہیں گے تو انشاءاللہ میں اسی طرح ان کا نام لے کے ویڈیو میں ڈالوں گا. اگر کوئی کہتے ہے کہ میرا نام لو یا نہ لو, لیکن میں نام ضرور لوں گا انشاءاللہ. تو اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.